नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। ग्लोबल इंटरप्रेन्योर समिट और मेट्रो रेल की इफ्तिताई तकरीब के कामयाब इनेकाद पर वजीर आला का इजहार मसरत। समिट से हैदराबाद के विखार में और भी इजाफा। तमाम महकमे जात बिलखुसूस पुलिस को मुबारकबाद। टीचर्स रिक्रूटमेंट टेस्ट के लिए दरखास्तों के अदखाल की तारीख में 15 दिसंबर तक तोसी। 2 दिन में तरमीमी एलामिया की इजराई का इम्कान। शहर में जश्न मिलादुल नबी की रौनकें उरूज पर। गलियां रोशनियों से जगमगा उठी। शहर में 3 मुकामात पर सेंट्रल जोन टास्क फोर्स के धावे। 7 अफराद गिरफ्तार। नकली पान मसाला और गुटखा भारी मिकदार में जब्त। और 3 पत्ते खेलने में मुलव्विस 7 अफराद गिरफ्तार। नकद रकम बरामद। मीर चौक पुलिस की कार्रवाई। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने HICC में ग्लोबल इंटरप्रेन्योर समिट और मेट्रो रेल प्रोग्राम के कामयाबी इनेकाद पर मसरत और इत्मीनान का इजहार किया है। वज़ीर आला ने कहा कि GS 2017 के बाद आलमी सतह पर हैदराबाद के वक़ार में मजीद इजाफा हुआ है। उन्होंने महकमे पुलिस को खुसूसी मुबारकबाद देते हुए कहा कि बैक वक्त कई मुकामात पर प्रोग्राम होने के बावजूद पुलिस ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया है। उन्होंने कहा कि तमाम महकमे जात के टीम वर्क के साथ काम करने की वजह से तेलंगाना में पहली बार इतना बड़ा प्रोग्राम कामयाब रहा। वज़ीर आला ने कहा कि अमेरिका की सीक्रेट एजेंसी मरकजी वजारत दाखिला नीति आयोग ने भी हुकूमत की मिशनरी की सितारिश की। वज़ीर आला ने कहा कि 1500 मंदूबीन की आमद किसी को भी किसी किस्म की तकलीफ नहीं हुई। वज़ीर आला ने कहा कि गोलकुंडे के प्रोग्राम को अचानक खतियत दी गई थी, इसके बावजूद भी कोई कसर नहीं छोड़ी गई। रियासती वजीर KT रामाराव ने कहा है कि रियासत में खवातीन सनतकारों की हौसला अफजाई की जाएगी। COT कॉन्फ्रेंस के अख्ताम के बाद उन्होंने कहा कि ग्लोबल इंटरप्रेन्योर समिट के कामयाब इनेकाद में नीति आयोग का अहम रोल रहा है। KTR ने वज़ीर आज़म से भी इज़हार तशक्कुर किया, जिन्होंने समिट का इफ्तिताह अंजाम दिया। उन्होंने बताया कि 3 दिन में 53 मुबाहिस हुए, 200 अफराद ने हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि समिट के बाद हिंदुस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात मुस्तहकम होंगे। KTR ने कहा कि तेलंगाना के टी-हब की वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और इवांका ट्रंप ने भी सितारिश की है। वज़ीर मौसूफ ने बताया कि समिट से काफ़ी कुछ सीखने का मौका भी मिला है। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने टीचर्स रिक्रूटमेंट टेस्ट के लिए दरख्वास्त दाखिल करने की तारीख में तोसी करते हुए अहकाम जारी किए हैं। TRT के लिए ऑनलाइन दरखास्तों के अदखाल की आखिरी तारीख 30 नवंबर थी। महकमे तालीम की दरखास्त पर अब आखिरी तारीख 15 दिसंबर कर दी गई है। वाज़ेह है कि 31 अजला के लिए जारी किए गए एलामिये पर अदालत की तरफ से रोक लगाई गई थी। इस सिलसिले में तरमीमी एलामिया जारी करने की हिदायत दी गई है। इम्कान है कि 2 दिन के अंदर तरमीमी एलामिया जारी किया जा सकता है। कांग्रेस के रुकन कौंसिल पी सुधाकर रेड्डी ने कहा है कि ग्लोबल इंटरप्रेन्योर समिट कल्वाकुंटला प्रमोशन समिट में तब्दील होकर रह गई है। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि समिट से क्या फ़ायदा हुआ है, ख़वातीन को खुद मुख्तार बनाने की बात की जा रही है, दरहकीकत अपना ढोल पीटा जा रहा है। आंध्रा के वज़ीर आला चंद्रबाबू नायडू भी मेट्रो रेल को उनका कारनामा करार दे रहे हैं। इधर TRS अपना ढोल पीट रही है, जबकि कांग्रेस का मेट्रो रेल में अहम रोल है, लेकिन उसके नुमाइंदे को ही इफ्तिताही तकरीब में मद्दू नहीं किया गया। मेट्रो रेल के आगाज के दूसरे दिन ही अमीरपेट रेलवे स्टेशन के पास पार्किंग फीस वसूल किए जाने पर आवाम को बरहम देखा गया। बताया गया कि 5 रुपए पार्किंग फीस वसूल की जा रही है, जबकि 2 दिन तक फीस वसूल न किए जाने का ऐलान किया गया था। स्टेशन के पास ट्रैफिक पुलिस को कई गाड़ियों को जब्त करते हुए भी देखा गया। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि गलत मुकाम पर पार करने पर गाड़ियों को जब्त किया गया है।
अमेरिका इस्लामी दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहा है। हिंदुस्तान में अमेरिकी सरमाकारी के लिए नए मौके दस्तयाब हैं। ग्लोबल इंटरप्रेन्योर समिट में शिरकत के लिए आई हुई अमेरिकी तर्जुमान बराए साउथ एशियन मीडिया हेलेना वाइट ने आज ये बात बताई। समिट के मसरूफ तरीन प्रोग्राम से वक्त निकालकर अमेरिकी तर्जुमान ने दफ्तर 4 TV पहुंची। उन्होंने 4 TV को एक इंटरव्यू देते हुए कहा कि आम तौर पर इस्लामी दुनिया में अमेरिका के बारे में जो तासुर दिया जा रहा है उसे दूर करने अमेरिकी नज़्म-ओ-नस्क संजीदा कोशिशें शुरू की हैं। अमेरिकी समाज और हुकूमत इस्लाम की ताज़ीम करते हैं। अमेरिका की तरक्की में मुसलमानों का भी हिस्सा है। ग्लोबल समिट का बुनियादी मकसद अमेरिका व इस्लामी दुनिया के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर बनाना है। हेलेना वाइट ने कहा कि वो पहली मरतबा हैदराबाद आई हैं। कसीर आबादी वाला शहर कदीम तहजीब व तमद्दुन इक़दार के साथ असरी टेक्नोलॉजी बशमूल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक आलमी मरकज़ बन रहा है। हैदराबादियों के साथ मुलाकात का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि यहाँ के लोग मिलनसार और रवादारियों के पेकर हैं। उन्होंने बिरयानी, ईरानी चाय की लज्जत, मोतियों व चूड़ियों से रग़बत का तस्करा किया। समिट की रुविदात पर उन्होंने इत्मीनान ज़ाहिर किया और कहा कि सदर अमेरिका की दुख्तर और मुशीर हुकूमत इवांका ट्रंप ने ख़वातीन की हौसला अफजाई के लिए इस समिट में जो अपील की है वो काबिल सिताइश है। 4 TV के दफ्तर पर आमद पर चीफ ब्यूरो SM रफ़ी ने अमरीकी मेहमान का खैर मकदम किया और अरकान स्टाफ से तारुफ करवाया। हेलेना वाइट के हमरा साउथ एशियन मीडिया स्पेशलिस्ट स्टेट डिपार्टमेंट अमेरिका अनवर हसन भी मौजूद थे। हेलेना वाइट से लिया गया इंटरव्यू इतवार 3 दिसंबर को 2:30 बजे दिन नाजरीन की खिदमत में पेश किया जाएगा। मैंने पहले बार इंडिया आई थी लगभग 18 साल पहले। अच्छा। लेकिन ये मेरी पहली बार हैदराबाद में है और मैं आपकी नाजरीन को बता सकती हूँ कि आपके शहर इतनी शानदार है, इतनी खूबसूरत शहर है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि दोनों सकाफ़त बहुत मजबूत हैं यहीं। आपके नाजरीन को कोई फ़िक्र ना कीजिए, क्योंकि ये अमेरिकी की बुनियाद है कि हम चाहते हैं कि लोग असली स्टडीज़ के लिए, व्यापार के लिए, कारोबारी के लिए अमेरिका आते हैं। और हमें लगता है कि हमारे संबंध, हमारी राब्ता, हमारी समाज इस डिवर्सिटी से और मजबूत हो गई हैं। कांग्रेस रुकन असम्बली जीवन रेड्डी ने कहा है कि केसीआर अक़लियतों और एससी तबके को तहफ़्फ़ुज़ात के मामले में धोखा दे रहे हैं। मीडिया से बात करते उन्होंने कहा कि अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ात की फ़राहमी का वज़ीर आज़म की तरफ से तय खून देने की वजाहत करते हुए गुमराह किया गया है। मरकज़ी अक़लियती बहबूद के वज़ीर ने भी कहा कि तेलंगाना में तहफ़्फ़ुज़ात का राग अलापा जा रहा है। केसीआर अक़लियतों को कब तक धोखा देते रहेंगे। एसटी तबके के 6% तहफ़्फ़ुज़ात को 10% तहफ़्फ़ुज़ात करने का केसीआर के पास इख्तियार है, लेकिन लंबाड़ा और क़बायलियों में इंतशार पैदा करते हुए वक्त ज़ाय किया जा रहा है। टीआरएस के रुकन असम्बली श्रीनिवास गौड़ ने कहा है कि पैदा होने से पहले मार देने की सोच कांग्रेस की है। मीडिया से बात करते हुए श्रीनिवास गौड़ ने कहा कि तश्कील तेलंगाना में ताख़ीर क्यों हुई ये अब समझ में आया है। गांधी भवन में एक शोबा है जो हुकूमत के तरक्याती कामों को रोकने के लिए काम कर रहा है। केसीआर की कारकर्दगी देखकर कांग्रेसी कायदीन को हसद हो रहा है कि ऐसा वज़ीर आला उनके पास क्यों नहीं है। उन्होंने कहा कि प्रोटोकॉल का मसला मामूली है, हम इस पर तवज्जो नहीं देते, हम सिर्फ रियासत की तरक्की पर तवज्जो देते हैं। दूसरी तरफ रुकन राज्यसभा एम ए खान ने कहा कि केसीआर निचली सियासत पर उतर आए हैं। मीडिया से बात करते उन्होंने कहा कि तश्कील तेलंगाना के दौरान राज्यसभा की तकसीम के मामले में उनकी नुमाइंदगी पर उन्हें हैदराबाद से नुमाइंदगी के लिए कबूल किया गया था, क्योंकि दस्तूर के मुताबिक उन्हें इंसाफ मिला था। लेकिन मेट्रो रेल की इफ्तिताही तकरीब से उन्हें दूर रखा गया, जिससे उनकी दिल आज़ारी हुई है। वो इसकी शिकायत राज्यसभा के सेक्रेटरी जनरल से करेंगे। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि मेयर बी राम मोहन की जो तौहीन हुई है उसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। साबिक सदर पीसीसी पुनाला लक्ष्मैया ने कहा है कि केसीआर और केटीआर ने मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए कुछ नहीं किया है, लेकिन इसका सेहरा अपने सर बांधने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। मीडिया से बात करते उन्होंने कहा कि मेट्रो रेल की इफ्तिताई तकरीब बीजेपी और टीआरएस के इत्तेहाद का सियासी प्लेटफॉर्म बन चुका था। उन्होंने कहा कि मेयर को नजरअंदाज करके वज़ीर आला ने अपने गुरूर का मुजाहरा किया है।
انہوں نے کہا کہ عوامی نمائندگی کی جس طرح سے توہین کی گئی، اگر TRS قائدین میں ہمت ہے تو وزیر اعلیٰ سے سوال کریں، حیدرآباد سے MIM رکن پارلیمنٹ کو کیوں مدعو نہیں کیا گیا، جبکہ میٹرو ریل کی افتتاحی تقریب میں BJP کے قائدین موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کو تنہا کرنے کی TRS، BJP، TDP اور MIM کی سازش ہے۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد میں آن لائن خدمات فراہم کرنے کے لیے 51 IT کنسلٹنٹس کے تقرر کے لیے اسٹینڈنگ کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے۔ میئر بیر رام موہن کی قیادت میں منعقد ہوئے اجلاس میں 18 قراردادوں کو منظوری دی گئی، جس میں 30 سرکل اور مرکزی دفتر کے لیے 51 IT کنسلٹنٹ کے تقررات کے لیے پیش کی گئی قراردادوں کو منظوری دی گئی۔ اس کے علاوہ GHMC کے مختلف علاقوں میں سڑکوں کی توسیع، روڈ اوور بریجز اور دیگر ترقیاتی کاموں سے متعلق قراردادوں کو بھی منظوری دی گئی۔ سینٹرل زون میں نہرو نگر علاقے میں 2 کروڑ 95 لاکھ کی لاگت سے ہمام مقصدی فنکشن ہال کی تعمیر کو منظوری دی گئی۔ اس اجلاس میں 15 کے من جملہ 11 ارکان نے شرکت کی۔ تلنگانہ PCC کے معذورین سیل کے صدر M ویریا نے کہا کہ تلنگانہ میں معذورین کے خلاف ہو رہی ناانصافی کے خلاف 30 دسمبر کو غیر معینہ مدت کی بھوک ہڑتال شروع کی جائے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ویریا نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے اقتدار میں آنے سے پہلے معذورین کے ساتھ کئی وعدے کیے تھے، لیکن کانگریس کے دور میں جو مراعات مل رہی تھی اسے ختم کر دیا گیا۔ معذورین کا علیحدہ شعبہ قائم کرنے کے دعوے پر بھی عمل نہیں کیا گیا۔ شہر میں جشن میلاد النبی کی رونقیں عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ شہر کی گلیوں میں نعتوں کی گونج ہے، کئی مقامات کو خوبصورتی سے سجایا گیا ہے، برقی قمقموں سے مساجد، درگاہوں اور دوسرے راستوں کو سجایا گیا، ہر طرف سبز پرچم لہرا رہے ہیں۔ جشن میلاد النبی کے سلسلے میں محافل نعت اور جلسوں کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے۔ جنوبی شہر کے بیشتر علاقوں کی گلیاں روشنیوں سے جگمگا رہی ہیں۔ کونین مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے 2 روزہ جشن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر احاطے دارالسلام میں 6 غبارے بلند کیے گئے ہیں۔ کریم نگر ضلع مجلس کے جنرل سیکرٹری سید غلام احمد حسین کی جانب سے لگائے گئے ان غباروں کو معتمد مجلس و رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری کے ہاتھوں دارالسلام کے احاطے میں بلند کیا گیا۔ اس موقع پر مجلس کے ارکان اسمبلی ممتاز احمد خان، کوثر محی الدین کے علاوہ مجلسی ابتدائی صدور و معتمدین و کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ احمد پاشا قادری نے بتایا کہ 11 اور 12 ربیع الاول کو دارالسلام میں منعقد ہونے والے 2 روزہ جشن رحمت للعالمین کی تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں۔ بیرونی مقررین، علماء کرام و شعراء کرام کی آمد کی توثیق مل چکی ہے۔ دارالسلام میں عوام کی سہولت کے لیے LED اسکرین لگائے جا رہے ہیں۔ خواتین کے لیے پردے کا نصب رہے گا، خواتین کے لیے بھی علیحدہ LED اسکرین رہے گا۔ برقی آبرسانی بلدی کام تکمیل ہو چکے ہیں۔ اضلاع سے آنے والوں کے قیام و توام کے انتظامات بھی مکمل کر دیے گئے ہیں۔ جلسہ گاہ کے لیے RTC بسوں کا نصب رہے گا۔ جشن رحمت للعالمین کی استقبالیہ کمیٹی کے صدر رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے آج پولیس کے مختلف عہدیداروں کے ساتھ 2 روزہ جشن رحمت للعالمین کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ٹریفک کے انتظامات کو بھی قطعیت دی گئی ہے۔ کلین مجلس اتحاد المسلمین کے زیر اہتمام 11 ربیع الاول شریف 21 دسمبر کو بعد نماز عشاء دارالسلام کے میدان میں جلسہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم زیر نگرانی محترم نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر کلین مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ بصد عقیدت اور احترام عظیم شان پیمانے پر حسب روایت منایا جا رہا ہے۔ اس مقدس جلسے کا آغاز خیرت کلام پاک سے ہوگا اور اس میں ممتاز نعت خواں حضرات بارگاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں منظوم نذران عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے، اور اس مقدس جلسے کو بدائن شریف سے تشریف لائے ہوئے مولانا عاطف میاں قادری صاحب اس کو مخاطب کریں گے، اور ان کے علاوہ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب کا نگرانی جلسہ کا بھی خطاب ہوگا۔ حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب بھی مخاطب کریں گے۔ دیگر علماء کرام مشائخین میں مولانا مفتی خلیل احمد صاحب، مولانا ڈاکٹر حمید الدین شرفی صاحب، مولانا سید شاہ ظہیر الدین علی صوفی صاحب، مولانا سید مسعود حسین مشتہی صاحب، مولانا سید نثار حسین حیدر آغا صاحب، مولانا مصطفیٰ صاحب، یہ حضرات مخاطب کریں گے، اور سلام بحضور خیر الرحم پر جلسے کا اختتام ہوگا۔ خواتین کے لیے دارالسلام کی مرکزی عمارت کے لان پہ حسب روایت پردے کا معقول انتظام کیا گیا، اور اس حصے میں
ایک ٹی وی اسکرین بھی نصب کیا جائے گا جہاں سے خواتین جلسے کو مشاہدہ کر سکیں گے۔ دارالسلام کا میدان پورا ہونے کے بعد باہر اگر مجمع رہے گا تو باہر بھی 3 اسکرین بڑے اسکرین لگائے جائیں گے تاکہ باہر سے لوگ اسکرین کے ذریعے جلسے کا نظارہ کر سکے، مشاہدہ کر سکے۔ بسز RTC کے اسپیشل بسز کا انتظام بھی رہے گا۔ جلسے کے بعد بھی بسز واپسی کے لیے والگا ہوٹل کے پاس رہیں گے۔ والنٹیئر انچارج جناب احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب والنٹیئرس کو مختلف مقامات پر متعین کر کے جلسے گاہ کے نظم و ضبط اور شرکاء کی رہنمائی کے لیے انتظامات کیے جائیں گے۔ 12 ربیع الاول کو بعد نماز عشاء کلین عطیہ مشاعرہ محترم نقیب ملت اسدالدین صاحب کی نگرانی میں منعقد ہوگا، جس میں ملک کے ممتاز شعراء کرام، مہمان شعراء کرام کے علاوہ میزبان شعراء کرام بھی منظوم نذرانہ خدمت پیش کریں گے۔ آپ کے اس مشاعرے میں بھی عوام سے شرکت کی خواہش کی جاتی ہے۔ شکریہ، خدا۔ عید میلاد النبی کے موقع پر ہفتہ 2 دسمبر کو صبح 8 بجے سے 4 بجے شام تک حیدرآباد اور دیگر مقامات پر بلڈ ڈونیشن کے 12 کیمپس منعقد کیے جا رہے ہیں۔ چشتی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام انڈین ریڈ کراس سوسائٹی، تھیلیسیمیا سوسائٹی اور اویسی گروپ آف ہاسپٹلس کے اشتراک سے 12 مقامات پر خون کے عطیے کے کیمپس کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ ان میں GMK گارڈن گولکنڈا، درگاہ اسوین نامپلی، مسجد زمزم باغ عنبرپیٹ، نزد عثمانیہ ہوٹل شاہین نگر، IB پیلس پلر نمبر 215 راجندر نگر، کارخانہ سکندرآباد، نزد کمان مولالی، کمیونٹی ہال نزد بس اسٹینڈ اپل، جامع مسجد کوہیر، کمیونٹی ہال بھونگیر، کمیونٹی ہال بلارم اور نزد عاشور خانہ سداسی پیٹ شامل ہیں۔ GMK گروپ، پیش کونسل آف انڈیا اور دیگر عہدیداروں اور انفرادی شخصیتوں کے اشتراک سے بڑے پیمانے پر یہ کیمپس منعقد کیے جا رہے ہیں۔ عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ اس مبارک موقع پر خون کا عطیہ دے کر معصوموں اور بیماروں کی زندگیاں بچائیں۔ میلاد النبی کے موقع پر فوکس اور تنظیم ارشاد المسلمین کی جانب سے ہفتے کے دن میلاد بلڈ ڈونیشن کیمپس اور 2 قیدیوں کی رہائی کا انتظام کیا جا رہا ہے۔ تنظیم کے ذمہ دار مولانا قاسم صدیقی تسخیر نے میڈیا کو بتایا کہ ان کی تنظیم مالی اور قانونی امداد سے سینٹرل جیل چنچل گوڑے کے 10 قیدیوں کی رہائی کے لیے کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 2 قیدیوں کی رہائی 3 دسمبر کو عمل میں آئے گی، جبکہ ماباقی قیدیوں کی رہائی کا کام ایک کے بعد دیگر کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ اس مبارک دن سینٹرل آصفیہ لائبریری افضل گنج اور عیدگاہ بالا مراحی سکندرآباد میں 8ویں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد عمل میں آئے گا۔ خون کا عطیہ تھیلیسیمیا سائیکل سیل سوسائٹی کے سربراہ کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ فصیح الدین ایڈوکیٹ نے رہا ہونے والے قیدیوں کے لیے پیروی کی ہے۔ شہادت بابری مسجد 6 دسمبر 1992 کے سانحے کے 26 سال کے موقع پر بازیابی بابری مسجد کے لیے مشترکہ مجلس عمل کے زیر اہتمام مرکزی احتجاجی جلسہ عام اتوار 3 دسمبر کو بعد نماز عشاء بمقام وٹے پلی کنٹال شاہ آباد درگاہ روڈ پر زیر صدارت مولانا سید محمود قبول پاشا قادری شتاری، معتمد صدر مجلس علماء دکن و رکن مشترکہ مجلس عمل منعقد ہوگا۔ اس احتجاجی جلسے میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے سینئر ایڈوکیٹ و کنوینر بابری مسجد ایکشن کمیٹی ظفر یاب جیلانی شرکت کریں گے۔ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کے علاوہ مشترکہ مجلس عمل کے اراکین و مجلسی ارکان اسمبلی و قائدین بھی مخاطب کریں گے۔ شہر کے ایک فلاحی ادارے کی طرف سے عید میلاد النبی کے سلسلے میں اجتماعی شادیوں کا اہتمام کیا گیا۔ شیخ الجامع جامع نظامیہ مولانا مفتی خلیل احمد نے خطبہ نکاح پڑھایا۔ محکمہ اخلاقی بہبود کے مشیر اے کے خان، سیکرٹری عمر جلیل، DCP ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا، ہیڈ کوارٹر DCP بابو راؤ کے علاوہ دوسرے بھی اس موقع پر موجود تھے۔ 8 جوڑوں کی شادیاں انجام پائیں۔ مولانا مفتی خلیل احمد نے نئے جوڑوں کے لیے دعا کی اور فلاحی ادارے کی طرف سے کیے جا رہے اقدامات کی ستائش کی۔ صدرنشین اقلیتی مالیاتی کارپوریشن اکبر حسین نے جمعرات کو سنتوش نگر میں واقع کمپیوٹر ٹریننگ سینٹر کا معائنہ کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے اکبر حسین نے کہا کہ نوجوانوں کو روزگار سے مربوط کرنے کے لیے کارپوریشن کی طرف سے مختلف کورسز رکھے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ شارٹ ہینڈ کی بھی تربیت دی جا رہی ہے۔ اکبر حسین نے نوجوانوں کو ان کورسز سے استفادے کی اپیل کی ہے۔ رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے مستحق افراد میں شادی مبارک اسکیم کے تحت جاری چیکس تقسیم کیے۔ تقسیم شدہ چیکس چار مینار منڈل کے درخواست گزاروں کی ہیں۔ حکومت کی اس اسکیم سے 18 درخواست گزاروں نے استفادہ کیا ہے۔
आलूगी से बचाने के लिए तेलंगाना स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने हैदराबाद ज़िले रंगारेड्डी के मुख्तलिफ स्कूल्स की तलबा और तालिबात के लिए पेंटिंग, तहरीरी व तकरीरी मुकाबलों का इनेकाद अमल में लाया। प्रोजेक्ट ऑफिसर टी राधिका ने बताया कि 2 नवंबर 1984 को भोपाल गैस सानहे के बाद आलूगी से महफूज रखने नेशनल पॉल्यूशन प्रिवेंशन डे मनाया जाता है। उन्होंने कहा कि आलूगी के सबब दिल्ली की हालत अबतर हो गई है। हैदराबाद में ऐसा न हो, इसके लिए अवामी शऊर को बेदार किया जाएगा। सेंट्रल जोन टास्क फोर्स ने शहर के 3 मशहूर तरीन मकामात पर धावा करते हुए 6 लाख रुपए मालियाती गुटखा और पान मसाले का स्टॉक जब्त किया है। डीसीपी टास्क फोर्स ने मीडिया को बताया कि उनकी टीम ने मजूमजाही मार्केट, एबिट्स और बेगम बाजार की दुकानों पर धावा करते हुए 7 अफराद को गिरफ्तार किया और उनके कब्जे से नकली पान मसाला और भारी मकदार में गुटखे को जब्त किया है। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार शुदा अफराद गैर कानूनी तौर से कारोबार चला रहे थे। उन्होंने बताया कि पुलिस ने मुलजिमीन के कब्जे से बीबी गुटखा, सागर गुटखा, बीएनबी गुटखा, एपी गुटखा, क्यू गुटखा, मेरा सोंती टोबैको, अंबर टोबैको, बाबा 120 प्रीमियम के अलावा दूसरे गुटखे के पैकेट जब्त किए हैं। पुलिस ने बताया कि मुलजिमीन के 3 साथी अनवर, हमीद और पुरुषोत्तम फरार होने में कामयाब हो गए, जिनको पुलिस की तलाश है। उन्होंने बताया कि पुलिस ने गिरफ्तार शुदा अफराद को मजीद पूछताछ के लिए एबिट्स पुलिस के हवाले कर दिया है। मीरचौक पुलिस ने सुल्तानपुरे के इलाके में 3 पत्ते खेलने में मुलव्विस 7 अफराद को गिरफ्तार किया है। एसीपी मीरचौक ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि बाखबर इत्तला मिलने पर पुलिस ने सुल्तानपुरे में वाक़ मकान पर धावा किया। इस दौरान शेख अमूदी, कुमार जोगेश्वर, इजहारुल हक, हैदर हसन, सफदर अली, इब्राहिम और अबू बकर अमूदी को गिरफ्तार किया गया। इन अफराद के कब्जे से 18,180 रुपए की नकद रकम भी जब्त की गई। सरूनगर पुलिस ने गैंगस्टर नईम का हवाला देकर एक शख्स को धमकी देने वाले नौजवानों को गिरफ्तार किया है। डीसीपी एलबी नगर वेंकटेश्वर राव ने मीडिया से बात करते बताया कि नागेश नामी शख्स ने एक शख्स को फोन करते हुए 1.5 करोड़ रुपए रकम देने का मुतालबा किया। उसने धमकी दी कि वो नईम का आदमी है, रकम न देने पर संगीन नतायज बरामद होंगे। शिकायत मिलने पर पुलिस ने मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज करते हुए नागेश को गिरफ्तार कर लिया है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। ग्लोबल इंटरप्रेन्योर समिट और मेट्रो रेल की इफ्तिताही तकरीब के कामयाबी इनेकाद पर वज़ीर आला का इजहार मसरत। समिट से हैदराबाद के विखार में और भी इजाफा, मुतालिका महकमा जात बिलखुसूस पुलिस को मुबारकबाद। टीचर्स रिक्रूटमेंट टेस्ट के लिए दरखास्तों के इदखाल की तारीख में 15 दिसंबर तक तोसी, 2 दिन में तरमीमी एलामिया की इजराई का इम्कान। शहर में जश्न मिलादुल नबी की रौनकें उरूज पर, गलियां रोशनियों से जगमगा उठी। शहर में 3 मुकामात पर सेंट्रल जोन टास्क फोर्स के धावे, 7 अफराद गिरफ्तार, नकली पान मसाला और गुटखा भारी मिकदार में जब्त। और 3 पत्ते खेलने में मुलव्विस 7 अफराद गिरफ्तार, नकद रकम बरामद, मीरचौक पुलिस की कार्रवाई। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।